बेटी मान गई थी, बयान देने लगी थी और ये लोग लेके भाग गए। अब फिर उसका ब्रेन वॉश करेंगे, इसको धमकाएंगे, फिर वही बोलेगी। कि देखिए पाकिस्तान है, पाकिस्तान के अंदर ये जो कानून बना है वो ज़ाहिर बात है इस्लाम को सामने रख के बनाया ना, लेकिन हैरत इस बात पर है कि पसंद की शादी के लिए सिंध का कानून कुछ और है, पंजाब का कानून कुछ और कहता है। यहाँ का कानून 18 साल की शर्त है, वहाँ कहते हैं 16 साल की शर्त में शादी है। होना तो ये चाहिए था कि पाकिस्तान में यकसा कानून होना चाहिए था शादी के लिए, इसमें 16, 15, 14 की कैद नहीं होनी चाहिए थी। पाकिस्तान है ना, कानून बना रहे ना आप, तो यकसा कानून होना चाहिए। होता क्या है, यहाँ से शादी करके यहाँ से चले जाते हैं, वहाँ शादी होती है, फिर वहाँ कानून का सहारा लिया जाता है, जिसकी वजह से जो आप नज़र आ रहा है केस यहाँ आया और यहाँ से फिर वहाँ कर दिया गया और वहाँ से फिर यहाँ भेजा जा रहा है। उनके वालिद साहब शायद इसीलिए गए कि शायद वहाँ कोई मसला हुआ केस के हवाले से। तो ये पहला मसला तो है, हमारा मुतालबा ये कि कानून यकसा होना चाहिए शादी के हवाले से। दूसरी हमारी एडवाइस ये है कि पाकिस्तान के अंदर शादी के हवाले से जो 18 साल की शर्त है, इसमें कानून में थोड़ा सा रद्दोबदल करके कम से कम, हमारी एडवाइस ये है कि कम से कम लड़की का 22 साल का होना शर्त है कि कम से कम उसे शऊर तो। शनाख्ती कार्ड तो हमारे यहाँ पासपोर्ट भी 2 नंबर बन जाते हैं, शनाख्ती कार्ड भी 2 नंबर बन जाते हैं। ये सारा झगड़ा किस बात का है? वालिद साहब का जो मैंने नादरा का निकाह नामा देखा, उनकी शादी को 17 साल हुए। लड़की जिस दौरान घर से गायब हुई है, जब उसकी अपना कहते हैं दरख्वास्त लगी, FIR कटी है, उस वक्त उसकी उम्र है 13 साल 11 महीने। निकाह नामे के अंदर आप 18 साल डिक्लेयर कर रहे हैं, मेडिकल के अंदर आप 17 साल डिक्लेयर कर रहे हैं। यानी आपने कानूनी तौर पर, और ये जो सारी जो चीज़ें इसके तौर पर केस को उलझा दिया गया, इतना उलझाया गया केस को कि अब फैसला करने वाले मुझे नहीं पता क्या फैसला करेंगे और क्या हो रहा है। माँ बाप कन्फ्यूजन का शिकार, माँ बाप मुश्किलात का शिकार, पूरी कौम की निगाहें इस केस के ऊपर है। देखिए ये किसी की इज्जत का मसला है, लड़की सादात है, सैदानी है, औलाद रसूल है। पता नहीं कितनी शादियाँ इस मुल्क के अंदर ऐसी होती होंगी, लेकिन जिस अंदाज में दबाव के तहत, प्रेशर के तहत इस केस को चलाया जा रहा है, मुझे नहीं मालूम इसके पीछे कौन सी कुव्वत कार फरमा है, कौन सी कुव्वत है। मैं तो अदालत से कहता हूँ कि शफाफियत, हकाइक पे मबनी फैसले दिए जाएँ। केस में शफाफियत होनी चाहिए। पाकिस्तान के अंदर इदारे, इन्वेस्टिगेशन इदारों के अंदर इतना झोल कि आपका एक सरकारी डॉक्यूमेंट उसको कुछ और डिक्लेयर कर रहा है, कह रहा है 17 साल पहले शादी हुई है। आपका मेडिकल कह रही है बच्ची 17 साल की है। तो ये कितना तजाद है कि 17 साल में शादी हो रही है, 17 साल शादी हुए हो रहे हैं, उसी 17 साल के अंदर बच्ची 17 साल की भी हो रही है। निकाह नामे के अंदर आप डिक्लेयर कर रहे हैं 18 साल। और वो तो मेरे पास जो इत्तला आई है वो तो ये आई है, जिन निकाह खान थे बेचारे, उन्होंने तो डिनाई कर दिया कि मैंने निकाह पढ़ाया ही नहीं है। तो देखिए इसका मतलब ये है कि झोल है, इस केस में दबाव है, इस केस में लोग कन्फ्यूजन का शिकार हैं। किसी की इज्जत के साथ इस तरह खिलवाड़ करना, किसी की इज्जत के साथ खेलना, ये बड़ा सख्त मसला है। लिहाजा हमारा मुतालबा यही है, हमारी एडवाइस हुकूमत को ये है, एक तो पहले कोशिश किया जाए इसके तकाज़ों को कानून के पूरा किया जाए। वली जिंदा है, माँ मौजूद है, कौन सा कानून है जो माँ को और बाप को बेटी से मिलने नहीं दे रहा, बाप को बेटी से मिलने नहीं दे रहा? कौन सी कुव्वत कार फरमा है जो दबाव के अंदर जो है बेटी मिलना चाहती है, बाप मिलना चाहता है, अदालत के अंदर आमने सामने मौजूद हैं, उनको 55 दिन से 60 दिन से मिलने नहीं दिया माँ बाप को? क्या माँ बाप क्या नाउजुबिल्लाह उसके खिलाफ कोई इक़दाम करने जा रहे थे? माँ बाप क्या उसके खिलाफ कोई काम करने जा रहे थे? नहीं, माँ बाप तो पहले दिन से अपना स्टैंड लेके खड़े हुए हैं और डॉक्यूमेंट दिखा रहे हैं और ख्वाहिशमंद है कि हमें हमारी बेटी से मिलाया जाए, हमारी बेटी दबाव में। देखिए अगर किसी की लड़की को ऊपर फिशार होगा तो अपना दर्द दिल किससे बयान करेगी? बाप से बयान करेगी, माँ से बयान करेगी, या हमसे आके बयान करेगी? माँ बाप को एक्सेस नहीं दी जा रही, माँ बाप से मुलाकात नहीं कराई। जो अदालत में जो कुछ तमाशा हुआ, आप मुझे ईमानदारी से बताइए, क्या ये इंसानी अखलाकियात के मुनाफी नहीं है? क्या ये शरीयत के मुनाफी नहीं है कि माँ को घसीटा जा रहा है, उधर बच्ची को पुलिस वाले घसीट रहे हैं? एक तमाशा आपने बना दिया मुल्क के अंदर। कानून एक फ़ैसला करता, माँ बाप को एक्सेस देता कि जाइए फ़ला अमान खाने में, दारुल अमान में, जहाँ भी आपने रखा है वहाँ बच्ची मौजूद है, आप जाकर उससे मिलिए। माँ बाप खुले उससे मिलते। अगर बेटी को, अगर बिलफर्ज बेटी कहती कि मैं लड़के के साथ रहना चाहती हूँ, तो माँ बाप को कोई कन्फ्यूजन नहीं होती। लेकिन एक तरफ आप दबाव डाल के उससे बयान दिलवा रहे हैं, माँ बाप से उसको खींचा जा रहा है, घसीटा जा रहा है, जिसकी वजह से ये केस जो है मुश्किलात का शिकार हो रहा है। लिहाजा मैं फिर कह रहा हूँ, जिन कुव्वतों का दबाव है उस दबाव को ख़त्म किया जाए। अदालत
آزاد انداز میں فیصلہ کریں. دیکھیے میں کسی عدالت کے خلاف پھر کوئی بات نہیں کر رہا کہ پھر ایک نیا مسئلہ چڑھ جائے یہاں پر, لیکن میں اس پاکستان میں پیدا ہوں, مجھے پتہ ہے عدالتوں پہ بھی دباؤ آتا ہے, انویسٹیگیشن کرنے والے اداروں پر بھی دباؤ آتا ہے, اور پھر پاکستان میں بہت کچھ ہوتا ہے. آپ کو 10 تاریخ کو عدالت میں کیس لگنا تھا, 10 تاریخ کو, یہ جو 10 جون گئی ہے, آپ نے اس سے پہلے رات کی تاریخ میں والدین کو فون کیا کل کیس لگ رہا ہے, عدالتوں کی چھٹی ہے, وکلا جج چھٹی پہ گیا ہوا ہے. ایسی کیا ایمرجنسی آ گئی تھی, ایسا کیا مسئلہ آ گیا تھا کہ آپ نے رات کی رات میں عدالتیں کھولی اور بچی کو یہاں پیش کیا, اور ان کے والد لاہور میں تھے, ان کو میسج کیا جا گیا آپ کسی طرح صبح تک پہنچ جائیں. بیچارے وہ کس طرح صبح پہنچے اور آپ نے عدالت میں کیس لگایا, اور پھر دوسرے دن یہاں ہزاروں لوگ مار دیے گئے, دہشت گردی میں مر گئے, سینکڑوں لوگ مار دیے گئے, تہہ تیگ کر دیے گئے. آج تک کسی عدالت سے کوئی فیصلہ نہیں آیا, نہ دہشت گرد کا, نہ قاتل کا, نہ کسی کا. یہ اتنا ایسا کیس ہو گیا کہ رات کو آپ نے ایک دن پہلے پیش کیا, دوسرے دن آپ نے جو ہے اس کا فیصلہ سنایا اور اس کو پھر لاہور بھیج دیا گیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ سارا دباؤ چل رہا ہے. کیس میں دباؤ نہیں ہونا چاہیے. ہم علماء کرام صرف اس لیے بیٹھے ہیں اس کے والدین کے ساتھ اس دباؤ کو ختم کیا جائے, آزادانہ انکوائری ہو, شفاف انکوائری ہو. میں پھر کہہ رہا ہوں ہم کسی عدالت کے خلاف نہیں, لیکن آپ نے کیس کو خود الجھایا ہے. ڈاکومنٹیشن دیکھیے, اس کے تقاضے پورے کیجئے. میڈیکل کے اوپر ان کے والد صاحب نے جو ہے وہ عدم اعتماد کیا ہے, ان کی سربراہی میں, ان کی موجودگی میں جس طرح وہ ریفر کریں اس کے مطابق ایک میڈیکل کمیٹی بنائی جائے, ان کو اعتماد میں لے کر ان کے سامنے یہ سارا پروسیس ہونا چاہیے تاکہ یہ الجھاؤ ختم ہو اور کیس کسی نتیجے کی طرف سے جائے. ہم پورے علماء کرام چاہے وہ شیعہ, دیکھیں اس وقت ہمارے پاس اہل سنت کے قاضی نورانی صاحب بھی موجود ہیں, کچھ دیوبند علماء کرام میں آنے تھے, کچھ ابھی پہنچ جائیں گے. ہم نے ان سے بھی رابطے کیے ہیں. یہ صرف ایک لڑکی کا مسئلہ نہیں ہے, کسی مسلک کا مسئلہ نہیں ہے, اگرچہ کہ اس کا تعلق ہمارے مسلک سے, لیکن ہم مسلک کی بنیاد پہ نہیں بیٹھے. پاکستان کی بچی ہے وہ, یہاں روزانہ ایک مسئلہ کھڑا ہوا ہے. مجھ سے اہل سنت کے کچھ لوگ ناظم آباد میں بھی ہیں, ان کی بیٹی کے ساتھ بھی کوئی مسئلہ ہوا, انہوں نے بھی رابطہ کیا, ہم نے انہیں بھی دعوت دی تھی, ہو سکتا ہے وہ بھی پہنچ جائیں. یہ پاکستان ہے. اس طرح کے لڑکیوں کے ساتھ کھلواڑ ہوا. آپ کی ایک عدالت کہہ رہی ہے کہ یہ کرمنل کیس ہے, وومن ٹریفک کا کیس ہے, آپ کہہ رہے لڑکی بھاگ گئی, تو پہلے فیصلہ کرو. آپ نے فیصلہ کیا دینا ہے, مشکلات کہاں ہیں آپ کو. میں پھر کہہ رہا ہوں عدالت اپنے انصاف کے تقاضوں کو پورا کرے. انویسٹیگیشن کرنے والے انویسٹیگیشن آفیسر آزادانہ انداز میں انویسٹیگیشن کریں, اور وہ جو نادرہ کے ڈاکومنٹس ان کے والد کے پاس ہیں, بچی کا پاسپورٹ ہے, بچی کا بے فارم ہے, والد کا جو ہے اپنا کہتے ہیں نکاح نامہ ہے, کمپیوٹرائز ہے, اس کو دیکھ کر فیصلہ کریں. متنازع بیان نہ دیں. وہاں لڑکی کی عمر کچھ اور ہے, کورٹ میں کچھ اور کہہ رہے ہیں, میڈیکل کچھ اور کہہ رہی ہے, نکاح نامہ کچھ اور کہہ رہی ہے. لہٰذا ان ساری چیزوں کو دوبارہ انویسٹیگیٹ کیا جائے, اور شفافیت کے ساتھ, بغیر دباؤ کے ساتھ. اگر دباؤ کریں گے تو یہ میں آپ کو بتا دوں, دیکھیں ہم سب اولاد والے ہیں, آپ میڈیا والے بھی, ہم سب یہاں اولاد والے ہیں. یہ کل اللہ نہ کرے ہم میں سے کسی کی بیٹی کا ساتھ ہوگا, ہم کہاں کھڑے ہوں گے. یہ پاکستان ہے, یہاں کیا کچھ نہیں ہو رہا. ابھی بلوچستان کے اندر آپ نے نہیں دیکھا ایک وزیر کیا کر رہا تھا لڑکیوں کے ساتھ کھلواڑ, کیا ہوا اس کے خلاف, کہ یہاں سے لے جا کر ان کے ساتھ ویڈیو بنائی جاتی تھی, کیا کچھ ہوتا تھا. یہ کل میری اللہ نہ کرے بچی ہو, کل آپ کی بچی ہو, تو کیا ہم آزاد چھوڑ دیں گے؟ یہ چھوڑ کر کے یہ سنی کی بچی ہے, شیعہ کی بچی ہے, یہ فلاں کی مسلک کی بچی ہے, یہ پاکستان کی بچی ہے. میں وزیر اعلیٰ صاحب سے کہتا ہوں یہ کیس یہاں سے گیا کیوں, کس کا دباؤ تھا پھر اس پر پولیس پر. آپ کے آئی جی کو اسی کیس کی وجہ سے معطل کیا گیا. کیا دباؤ ہے ہمیں بتائیں, کس کا دباؤ ہے, ہم ادھر رابطہ کریں گے. کیس شفافیت کی بنیاد پر چلنا چاہیے. میں وفاقی وزیر داخلہ رانا صلی اللہ صاحب سے بھی کہتا ہوں وہ تعاون کریں اس کیس کے اندر, اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے اپنا مؤثر کردار ادا کریں, عدالتیں اپنے مؤثر کردار ادا کریں. لہٰذا میں پھر ایک بار آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں.